الحمد لله سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم اللهم ربنا أنس وحشتنا في قبورنا وارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين. अब हम अल्लाह का नाम लेकर सूरह सफ का आगाज कर रहे हैं। मैं आपको बता चुका हूं कि जो 10 सूरतें हैं मदनी सूरह हदीद से सूरह तहरीम तक, उनमें बिल्कुल दरमियान में जो ये जोड़ा है सूरह सफ और सूरह जुमा, उसकी इम्तियाजी शान इसी से नजर आ जाती है कि दोनों का आगाज तस्बीह से हुआ है। वरना अब तक ये था सूरह हदीद का आगाज सबह लिल्लाह मा फिस समावाति वल अर्द, फिर सूरह मुजादला में वो बात नहीं, फिर सूरह हश्र में सब्बह लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, फिर सूरह मुमतहिना में वो बात नहीं। अब यहां फिर जो आई है व मा फिल अर्द, तस्बीह करती है अल्लाह की हर वो शय जो आसमानों में है और हर वो शय जो जमीन में है। वह हुवल अज़ीज़ुल हकीम, और वो जबरदस्त है कमाल हिकमत वाला। लेकिन इसके फौरन बाद सूरह जुमा है, वह है युसब्बिहु लिल्लाह मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। तो इसमें जोड़े होने की नसीबत बहुत नुमाया हो गई, मुशाबहत भी है, तस्बीह दोनों का आगाज हो रहा है, फिर तकमील हो रही है। मैंने बताया था कि नस्बत ज़ौदियत में किसी मकसद के लिए जिन्स जो है दो, वो किसी आलातर मकसद के लिए उनके अंदर रेसिप्रोकल नस्बत रखी जाती है, वही यहां है। फ़ेल माज़ी फ़ेल मुज़ारा, और फ़ेल मुज़ारा अरबी जबान में हाल और मुस्तकबिल दोनों को कवर करता है। तो यहां इस जोड़े में आकर इन दोनों को जमा कर दिया गया कि ये तस्बीह जो है कायनात के अंदर, जो कायनात की हर शय कर रही है, ये हमेशा से होती आ रही है, हर दम हो रही है, हमेशा होती रहेगी। ये सूरह मुबारक जैसा कि मैंने कल आपको बताया था, सूरह हदीद की जो आयत है जिसको मैंने अर्ज किया था, अगरचे वो लफ्ज अच्छा नहीं है, उरियां और नंगा, वाकईतन यह है कि पूरा उरियां और नंगा फलसफा इंकलाब सूरह हदीद की आयत नंबर 25 में है। इंकलाब किस लिए लाया जाता है? फ्रांस का रेवोल्यूशन क्यों आया था? जुल्म है, बादशाह लोग बैठे हुए हैं, ऐश कर रहे हैं, लोग किसान हैं, मजदूर हैं, वो काम करते हैं, टैक्स देते हैं, ये अय्याशियां करते हैं, बदमाश लोग, जुल्म है, खत्म होना चाहिए। लोगों ने जाने दी, हजारों ने जाने दी, फिर शक्ल क्या बन गई कि वो तो एक बज़ाहिर डेमोक्रेसी, आवाम की हुकूमत, हकीकत में सरमायादारों की आमरियत कायम हो गई। जुल्म है, मजदूर कारखाने के अंदर काम कर रहा है, उसके बच्चा जो है भूखा मर रहा है, या वो अगर बीमार हो गया तो उसकी दवा नहीं है, और उसकी मेहनत और मजदूरी से जो ऐश कर रहे हैं लाल परी जो है, उनके शाम को जो होती है उनके जाम में, वो क्या क्या होती है, अल्लामा इकबाल ने किस कदर तल्ख हकीकत कही है। ये क्या है मजदूर? ख्वाजा अज खूने रगे मजदूर सागर लाले नाम। ये सरमायादार जो है ये मजदूरों के रंगों की खून जो है सुर्ख उससे कशीद करके अपनी वो लाल परी जो है शाम को पीते हैं बैठकर। इनकलाब है, इनकलाब है, इनकलाब। नतीजा युवा के बॉल्शेविक रेवोल्यूशन आया, फिर मुसीबत, अब एक पार्टी डिक्टेटरशिप कायम हो गई, आसमान से गिरे खजूर में अटके, खजूर से गिरे किसी खाई में जा गिरे। ये सारा चक्कर क्यों हो रहा है? इन सर्च ऑफ जस्टिस, ये सारी जिद्दोजहद इंसान क्यों कर रहा है? तो अब एक तो है कि एक सिकुलर अंदाज में जस्टिस, जस्टिस फेयर प्ले इसकी बात होती है, दीन में आप देखिए कि कुरान में जिस तरह मैंने कल आपको बताया अल्लाह कायमम बिल किस्त है, मुसलमानों का बहसियत उम्मन रोल ये है, या अय्युहल लजीना आमनू कूनू कव्वामीना बिल किस्त, या अय्युहल लजीना आमनू कूनू कव्वामीना लिल्लाह शुहदा बिल किस्त। मोहम्मद को क्यों भेजा? कह दीजिए कि मुझे भेजा गया कि मैं अदल कायम करूं,
और अब जो आयत आ गई, हमने तमाम रसूल इसीलिए भेजे, किताबें इसीलिए भेजी, मीज़ान इसीलिए नाज़िल की, लक़द अरसलना रुसुलना बिलबय्यिनात वअंज़लना मअहुमुल किताब वलमीज़ान लियक़ूमा अन्नासु बिलक़िस्त। लोगों ने क्या किया, नबी आ गए, उन्हें पूजना शुरू कर दिया, बाकी जुल्म का जुल्म यूं करते चल रहा है, उन्हें पूज लो, खुदा का बेटा बना दो, कुछ और बना दो, और ये अल्लाह है उनको जो भी चाहो बना दो। लेकिन निजाम ज़ालिमाना कायम रहा दुनिया में, ये मोहम्मद अरबी का कमाल है, उन्होंने आकर निजाम को बदला है। दरहकीकत ये जो तकमील हुई है इस प्रोसेस की, इसलिए आप रसूल कामिल हैं, आखिरी रसूल और कामिल रसूल, जिन्होंने आकर निजाम अमनुकिस को बिल्कुल बर्पा किया। चुनाचे वो जो एक आम कानून आया, और फिर उसमें इतनी नंगी बात, लोहा इस्तेमाल हो सकता है, ताकत इस्तेमाल होगी जुल्म के खात्मे के लिए, और इन तमाम जितने भी नाइंसाफियां हैं उनको खत्म कर दे। अगरचे ये लोहा किसी तरीके से इस्तेमाल होगा, ये लोहा खुदकुशी के काम भी आ सकता है, खुदकुशी नहीं करनी है, उसके कुछ शराइत हैं, उसके जवाबित हैं, पहले कोई ताकत फराहम करो, पहले कोई नजरिया आम करो, जो लोग नजरिया कबूल कर दें उन्हें जमा करो, उन्हें मुनज्जम करो, उन्हें ट्रेन करो, उन्हें कुव्वत बनाओ, फिर बातिल से टकराओ। अगर ऐसे खड़े हो जाओगे तो खुदकुशी हो जाएगी, नारा मारा खुदकुशी होगी। बहरहाल वो जो नंगा इंकलाबी नजरिया है, वो हुजूर की शख्सियत के जिम्मे में उस आयत में आकर अब वो वाहिद के सीरे में आ गया, हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिलहुदा वदीनिल हक लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्ली। सूरह तौबा में भी आ चुकी, सूरह फतह में आ चुकी, अब इस सूरह मुबारका का मरकजी मज़मून वही है। लेकिन उसके यूं समझ लीजिए, अब ज्यादा वक्त मेरे पास नहीं है, कि ये इसके चार हिस्से कर लीजिए, चार आयतें फिर चार आयतें फिर चार आयतें। पहली चार आयतें तौहीदी भी हैं, और एक एतबार से इसमें असल मैसेज आ गया है। दूसरी चार आयतों में साबिका उम्मत मुस्लिमा यानी यहूद का तर्ज अमल है। तीसरी आयत में बेसत मोहम्मदी का मकसद और उसके लिए मुसलमानों को दावत जिहाद। 12 आयतें ये हो जाएंगी। दो आयतें फिर बड़ी खास किस्म की हैं, कि जो लोग इस सूरत के पैगाम को कबूल करें और इख्तियार कर लें, उनके क्या क्या मदारिज हैं, दुनिया में क्या है, आखिरत में क्या है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुब्हानल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़ व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। अब इसका मैं तर्जुमा भी नहीं करूंगा इस वक्त। अब आ रही है बात बिल्कुल दो टोक, वही जो मैंने कहा था इन तमाम सूरतों में है, जजर तौबीख, झंझोड़ने का अंदाज, क्या हो गया मुसलमानों तुम्हें, या यह नदीना मनु मा लकुम लिमा तकूलू न मादा तफलू, तुम्हें क्या हो गया है मुसलमानों, तुम जो कहते हो करते नहीं, क्यों कहते हो जो करते नहीं, ईमान अल्लाह पर और उसके हुक्म पांव तले, ईमान रसूल का, मोहब्बत और इश्क के दावे उसके, उसकी सुन्नतों, ये दर्जियां बखेर दो, क्या है। उस वक्त नहीं था ये, मैंने कहा वहां तो जरा से जरा सी कमी आई थी, अभी औसत कुछ गिरा था, उसके ऊपर ये पकड़ आ रही है। तो आज सोचिए कि आज अगर कहीं कुरान नाज़िल हो जाए और आज अगर कहीं मोहम्मद रसूलुल्लाह आ जाए, तो इस उम्मत को देखकर क्या कहेंगे, कि मेरी उम्मत है, ये 1.5 अरब इंसान मेरी उम्मत है, लिमा तकूलून माला तफलून, कबर मक्तन इंदल्लाह अन तकूलू माला तफलून। बड़ी शदीद बेजारी की बात है अल्लाह के नजदीक कि तुम कहो जो करते नहीं। अब बताइए इससे बड़ी जजर और तौबीख क्या होगी। अच्छा, मालूम होता है कि शायद कुछ लोगों ने मोहब्बत रसूल के दावे किए होंगे, जानना चाहते हो अल्लाह को कौन महबूब है। इन अल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युकातिलूना फी सबीलिही सफ्फन कअन्नहुम बुनियानुन मरसूस। अल्लाह को तो महबूब है अपने वो बंदे जो सफे बांध कर, और सफे भी ऐसी बुनियान मरसूस, आजकल का तस्वुर कीजिए, री इन्फोर्स्ड कॉन्क्रीट वॉल्स, जो बड़े बड़े डैम्स की बनाई जाती, उस जमाने में भी था, चिनाई करके फिर तांबा उसके अंदर जो है वो पिघलाकर, जो हम देख आए हैं ज़ुल्क़रनैन के मामले में, आतूनी उफ़्रिक़ अलैहि क़िता, अब वो जो है वो फोर्टिफाइड ऐसी सफ़े। आज साहब ने तवज्जो दिलाई, इसी का अक्स होना चाहिए हमारी जब नमाज के अंदर सफबंदी होती है, कोई खला नहीं होना चाहिए। हुजूर ने फरमाया कि शैतान खड़ा होता बीच में, फिर कंधे से कंधा मिला होना चाहिए, लेकिन हमारे यहां इसका कोई एहतमाम नहीं होता।
हमारे यहां अहले हदीस हजरात को एहतमाम करते हैं, उन्होंने कहीं और चक्कर चला दिए, वो टांगे भी इतनी चौड़ी करेंगे कि वो दूसरे आदमी को सख्त कोफ्त हो जाए, और फिर पांव पे पांव मारेंगे, कुछ करेंगे, वो उनकी अपनी शिद्दत है। लेकिन यह है कि कंधे से कंधा मिलना और पांव के मुहाजात एक होने चाहिए, आगे पीछे न हो। बहरहाल ये जरूरत है, इसकी अइम्मा को भी करनी चाहिए कोई ना कोई तवज्जो। तो ये असल में समम बोनम एक इस्तलाह है फलसफे की, कि हर फलसफा अखलाक में एक तसव्वुर होता है खैर आला, द हाइएस्ट गुड, हाइएस्ट वर्च्यू क्या है। आप एक फलसफा देते हैं अखलाक का, उसके रूह से सबसे बड़ी नेकी कौन सी है, तो जान लीजिए इस्लाम में समम बोनम, इस्लाम का खैर आला क़िताल फी सबीलिल्लाह है। इन्नल्लाह युहिब्बुल लज़ीना युकातिलून फी सबीलिही सफ्फन कअन्नहुम बुनियानुन मरसूस। अब सोच लो, देख लो, सोच समझ कर कदम रखो, जिसको हो जानो दिल अजीज उसकी गली में जाए क्यों। इस रास्ते पर आना है तो ये समम बोनम है। ये चार आयतें हो गई तमहीद की, चार आयतें हैं। अब बनी इसराइल ने क्या किया अल्लाह के जलील कदर पैगंबरों के साथ, वही कार मूसा कौम ही या कौम ले मतूनि वक़्त तालमूनानी रसूलुल्लाहिलैकुम। याद करो जबकि कहा मूसा ने अपनी कौम से, ऐ मेरी कौम के लोगों क्यों मुझे ईजा दे रहे हो, कोफ्त पहुंचा रहे हो, तकलीफ दे रहे हो। वक़द तालमू नानी रसूलुल्लाह इलैकुम, जबकि तुम जानते हो मैं अल्लाह का रसूल हूं। मेरे नजदीक यहां रसूल बमानी नबी के है, हजरत मूसा बनी इसराइल के लिए नबी थे, रसूल नहीं, रसूल थे इला फिरौन। जहां कहीं जिक्र आया बहस के तरह से इला फिरौन व मलैही, इला फिरौन व मलैही, इला फिरौन व मलैही, क्योंकि रसूल के बाद कायदा यह होता है कि फिर रसूल की बात ना माने तो कौम हलाक की जाती है। हजरत मूसा की बात नहीं मानी, चार के सिवा हलाक नहीं की गई। तो हजरत मूसा की हैसियत बनी इसराइल के लिए नबी की है, लेकिन आले फिरौन के लिए वो रसूल थे, मानो मुझे और मेरे साथ वापस करो इनको बनी इसराइल को। वक्त तालमून अनी रसूलुल्लाह इलैकुम, यहां तो मैं अल्लाह का नबी हूं। फलम्मा जागू, जब वो कज हो गए, टेढ़े हो गए, अजाब अल्लाह कुलूबहुम, अल्लाह ने भी उनके दिलों को टेढ़ा कर दिया। ये बहुत अहम आयत है जो कुरान मजीद में जितनी मरतबा आया, अल्लाह ने उन्हें गुमराह कर दिया, अल्लाह ने मोहर लगा दी, तो कभी अल्लाह इब्तदान मोहर नहीं लगाता, पहले इंसान टेढ़ा खुद होता है। लेकिन जब उसके टेढ़पन एक हद तक चला जाता है, ही रीचेस द पॉइंट ऑफ नो रिटर्न, देन अल्लाह पुट्स अ सील ऑन हिज हार्ट, उसके बाद नहीं आ सकता। तो जब वो टेढ़े हो गए, अल्लाह ने उनके दिलों को भी टेढ़ा कर दिया। अल्लाह उला यहदिल कौमल फासिकीन, अल्लाह फासिकों को जबरदस्ती हिदायत नहीं देता। अब इसमें हम पढ़ चुके हैं सूरह मायदा में, असल में ये वो ईजा है, अल्लाह के रसूल को असल ईजा दाती नहीं हुआ करती, होती है, वो भी इंसान महसूस करता है। और मैं बता चुका हूं आपको सूरह अहज़ाब में कि हुजूर हजरत मूसा के साथ भी इस तरह का मामला किया, लेकिन हुजूर के साथ भी किया, लेकिन असल ईजा जो यहां हो रही है क़िताल के लफ्ज़ के जिक्र के साथ जो आ रही है वो ये। अगला दौर इनका क्या आया, वाइसकाल ईसा इब्न मरियम, दूसरा दौर। अब ये है रसूल, असल में बनी इसराइल के लिए रसूल बनकर आए वो हजरत ईसा, रसूलन इला बनी इसराइल, सूरह आले इमरान के अल्फाज बहुत अहम। वाइसकाल ईसा इब्न मरियम या बनी इसराइल इन्नी रसूलुल्लाह इलैकुम, और जब याद करो जबकि कहा ईसा इब्न मरियम ने, ऐ बनी इसराइल मैं अल्लाह का रसूल हूं तुम्हारी तरफ, मुसद्दिक लिमा बैना यदैया मिन तौरात, और मैं तस्दीक करते हुए आया हूं उसकी जो मेरे सामने है तौरात में से, वह मुबश्शिरन बिरसूलिन, और बशारत देते आया हूं एक रसूल की, याती मिन बादी जो मेरे बाद आएंगे, इस्मुहु अहमद, जिनका नाम है नामी अहमद है, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अहमद मुजतबा। फलम्मा जाहु बिल बय्यिनात, ये वही हजरत ईसा के बारे में, जब वो आए खुली निशानियां लेकर, मौजज़े लेकर, अजीम तरीन मौजज़े लेकर, कालू हाजा सेहरु मुबीन, उन्होंने कह दिया ये तो शेर मुबीन है। मन नजलम अमीम मन इस तरह, अब यह तीसरा दौर है, अब मोहम्मद रसूलुल्लाह आ गए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और वह हम पढ़ा है सूरह बनी इसराइल में, असा रब्बुकुम अन यरहमकुम वा इन उद्तुम उद्ना, ए बनी इसराइल तुम हमारे लाडले थे, इसमें कोई शक नहीं, हमने तुम्हें चुना था, अख्तरनाहुम अला इल्म, लेकिन तुमने अपनी बदअमली की वजह से अपने आप को रांगा दरगाह बना लिया, लेकिन हमारी मोहब्बत अब भी मौजूद है। असा रब्बुकुम अन यरहमकुम, तुम्हारा रब अब भी तुम्हें रहम करने के लिए तुम पर तैयार है।
भाई रोज तो बुदना, लेकिन तुम्हारा तर्ज अमल वही रहा जो पहले था, तो अभी वही कुछ करेंगे जो हमने पहले किया, उसी तरह पिटवाएंगे तुम्हें। नबूकदनेस्सर से पिटवाया और ग्रीक से पिटवाया, एसीरियन से पिटवाया, रोमन से पिटवाया, और अब इस सदी में आकर जर्मन से पिटवाया। 60 लाख 6 मिलियन। और मैंने एक दफा पहले रिवायत यह पढ़ी थी कि नहीं 4 मिलियन थे, अभी पिछले दिनों मैंने एक देखा है कैलेंडर, वहां तो उसके अंदर तस्कर आया कि 6 से भी ज्यादा थे, 6 मिलियन से भी ज्यादा थे। वल्लाह वाला बहरहाल अब तीसरा दौर आया, वह मन अजलम मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़बा, उससे बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह पर झूठ तलाश है। वह युदा इलल इस्लाम, बुलाया जा रहा इस्लाम की तरफ, अब मोहम्मद रसूलुल्लाह उन्हें दावत दे रहे हैं। वल्लाहु ला यहदिल क़ौमा ज़ालिमीन, अल्लाह ऐसे जालिमों को जबरदस्ती हिदायत नहीं देता। असा रब्बुकुम यरहमकुम, लेकिन उसके बाद फरमा दिया अगली आयत में, इन हाज़ल कुरान यहदी लिल्लती हिया अक़वम, ये कुरान है, शाहदरा है, हमारी रहमत का शाहदरा कुरान हकीमत, दाखिल होना है आओ दाखिल हो जाओ। अब हुज़ूर के साथ जो कुछ कर रहे थे उसके क्लाइमेक्स ये तीसरी आयत है, युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफ़वाहिहिम, वो तुले हुए हैं कि अल्लाह के नूर को अपनी मुंह की फूंकों से बुझा कर रहे हैं। ये खास यहूद के बारे में है यह आयत, अच्छी तरह समझ लीजिए, और इसका क्लाइमेक्स अब आ रहा है, अब आ रहा है। द फाइनल शो डाउन इज गोइंग टू कम नाउ एंड नॉट वेरी फार ऑफ, वेरी सून। आर्मगेडन उसे कह लें। यहूद पूरी तरीके से पूरी ईसाई दुनिया को अपने तसल्लुत में ला चुके हैं, और जो कुछ होने वाला है, अल मलहमतुल उज़्मा जिसे हुज़ूर ने करार दिया है, अजीम तरीन जंग, और आर्मगेडन ये उनकी क्रिश्चियन जो उनकी इस्तलाहात में, वो आर्मगेडन है। बहरहाल वो तो अभी आएगा, अभी तक तो हम पढ़ रहे हैं जो उस वक्त हो रहा था, उनमें जुरत नहीं थी, वो सामने आकर मुकाबला नहीं करते थे, वो हम पढ़ चुके हैं सूरह हश्र में, कभी भी सामने आकर मुकाबला नहीं करेंगे, मुंह की फूकों से बुझाते हैं दूर दूर से। ये इश्तियारा है कि सामने आके मुकाबला नहीं करते, साजिशें करते हैं, मुंह से तो आदमी बात ही करता है ना, साजिशें करके उसको उभारो, इसको ले आओ, उससे हमला करवा दो, कुरैश को ले आओ, फलां को ले आओ, इनमें दम नहीं है। इसी को कहा है मौलाना ज़फ़र अली खान ने, नूर खुदा है कुफ्र की हरकत पे खंदज़न, फूकों से ये चिराग बुझाया न जाएगा। युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाह बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिहि वलौ करिहल काफिरून, अल्लाह अपने नूर का इतमाम फरमा कर रहेगा, खा ये काफिलों को कितना ही नागवार हो। ये जो आयत आई है इससे पहले सूरह तौबा में, युरीदून अन युत्फिउ नूर अल्लाह बिअफ़वाहिहिम वयाबल्लाहु इल्ला अन युतिम्मु नूरहु वलौ करिहल काफिरून, इतना सा फर्क है, बाकी आयत दो की तो है। अब तीसरा हिस्सा है सूरत का, अब हुजूर की बेइज्जत किस लिए हुई। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहू बिल हुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहू अला दीनि कुल्लिह, ये खास आयत मैं आपको बता चुका हूं कि अंबिया की बेइज्जत, रसूलों की बेइज्जत के लिए बशीर, नजीर और मुज़क्किर, मुरब्बी, मुअल्लिम, ये सारे अल्फाज, शाहिद, ये सब मुश्तरक हैं, ये सिर्फ मोहम्मद रसूलुल्लाह के लिए है, और 3 दफा है। वही है अल्लाह जिसने भेजा अपने रसूल को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल हुदा, कामिल हिदायतनामा जो उन पर कामिल हो गया, और दीन हक, वो मीजान जो दी गई थी तमाम अंबिया को, वो मीजान अब कामिल होकर दीन हक, सच्चा मुकम्मल आदिलाना मबनी बल अज़्ल व क़िस्त निजाम जिंदगी है जो बन गया। किस लिए भेजा है, लियुज़हिरहू, से गालिब करें, ये नहीं वो पामाल रहे और 30-30 लाख लोग हज करते रहे, बस अल्लाह खैर सल्ला, रह गई रस्म अजा रूह बिलाली न रही, फलसफा रह गया तलकीन गजाली न रही, ये 30 लाख आदमी अगर कफन बांध ले अपने सर से तो दुनिया में इंकलाब आ जाएगा ना, आ जाए, हज कर आओ, रमजान का उमरा कराओ, रिचुअल्स हराम से कमाई करो और उमरे करो। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा व दीनिल हक लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिही वलौ करिहल मुश्रिकून, मुश्रिकों को तो ये पसंद नहीं होगा, मुश्रिक चाहेंगे तौहीद का निजाम कायम हो जाए, अल्लाह की हुकूमत पूरी जिंदगी पर कायम हो जाए। अब मुश्रिक कौन है, मुश्रिक सिर्फ बुतपरस्त नहीं है, सबसे बड़ा मुश्रिक वो है जो कि ह्यूमन सॉवरेंटी का ऐलान कर रहा है, वो तो खुदाई का ऐलान कर रहा है। बुतपरस्त में तो यही समझा होगा ये कोई देवी है, देवता है, कोई हमारी सिफारिश कर देगा, इसके अलावा वो तो खुदा बन रहे हो तुम कि हम हाकिम हैं,
یہ دعویٰ تو نمرودیت کا دعویٰ ہے، یہ دعویٰ تو فرعونیت کا دعویٰ ہے، حاکم ہم ہیں. علیہ سلی ملک مصر وہاذہ الانہار تجری من تحتی. فرق یہ ہے کہ وہ ایک شخص ہوتا تھا، اب پوری قوم ہے، بس آپ کچھ بھی نہیں. وہ کبھی پسند نہیں کر سکتے، تصادم ہونا ناگزیر ہے، جہاد کرنا پڑے گا، کشمکش کرنی پڑے گی. اب وہ کون کریں گے جو اللہ کو ماننے کا دعویٰ کرے اور رسول کو ماننے کا دعویٰ کرے. اگلی آیت پڑھ لیجئے، یا ایھا الذین آمنوا هل ادلکم علی تجارۃ تنجیکم من عذاب الیم. اے ایمان کے دعوے داروں، کیا میں تمہیں بتاؤں وہ تجارت جو تمہیں دردناک عذاب سے چھٹکارا دلا دے. تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم. ایمان لاؤ اللہ پر جیسے کہ ایمان لانے کا حق ہے. سورہ نساء میں بھی پڑھ چکے ہم، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب الذی نزل علی رسولہ. سورہ حجرات میں ڈیفینیشن مومن کی یہی ہے، انما المؤمنون الذین آمنوا باللہ ورسولہ ثم لم یرتابوا وجاہدوا باموالہم وانفسہم فی سبیل اللہ. تؤمنون باللہ ورسولہ وتجاہدون فی سبیل اللہ باموالکم وانفسکم ذلکم خیر لکم ان کنتم تعلمون یغفر لکم ذنوبکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار. وہ تمہارے لیے تمہارے گناہ بخش دے گا، تمہیں داخل کرے گا ان باغات میں کہ جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور ان باغات میں مسکن دے گا، مساکن طیبہ، بہت پیارے، بہت اعلی، فی جنات عدن، ریزیڈینشل گارڈنز میں. ذالک الفوز العظیم، یہی بڑی کامیابی ہے. یہ بہت اہم نقطہ ہے، بندہ مومن کی نگاہ اس کامیابی پر جمی ہونی چاہیے، دنیا کی کامیابی پہ نہیں، دنیا میں دین کی کامیابی پر بھی نہیں. آپ حیران ہوئے کیا کہہ رہا ہے، نصب العین صرف آخرت. اگر آپ نے دنیا میں کامیابی کو نصب العین بنا لیا تو گڑبڑ ہو جائے گی، پھر آپ کہیں گے یہ تو صحیح طریقے سے کام نہیں ہو رہا تو ٹیڑھے سے کرو، سیدھی انگلیوں گھی نہیں نکل رہا تو ٹیڑھی کرو، بائی ہوک اور بائی کروک جیسے کوئی ہاکی کا پلیئر چلتا ہے لے کر کیری کرتا ہے، اسی میں تحریک گم ہو جاتی ہے، تحریکوں کے قبرستان بنے ہیں اسی بنیاد پر. تم دیکھو تمہارا فرض یہ طریقے کار، یہ اس طریقے پر کام کرتے رہو، نتیجہ نکلے نہ نکلے تم سے تمہیں اس سے کوئی بحث نہیں. ہاں طریقہ کار پر نظر سازی کرتے رہو، وہ طریقہ محمد رسول اللہ سے محفوظ. اور منہاج لکل جالنا منکم شراکا ہوں منہاجا، ہم نے ہر ایک کو تم میں سے شریعت بھی ایک دی ہے، منہاج بھی دیا ہے. منہاج محمدی کیا ہے بولو، تو امت محمد ہو صلی اللہ علیہ وسلم. تو یہ بات نوٹ کر لیجئے، بہت اہم ہے، بس تجزیہ کر لیجئے اب تک جو کچھ آیا ہے اس میں، بلکہ اب آخری دو آیتیں بھی پڑھ لیجئے. ایک حیثیت سے یہ بارہویں آیت پر آ کے مضمون مکمل ہو گیا. ذالک الفوز العظیم، بڑی کامیابی یہی ہے. البتہ دنیا میں ایک اور بونس کی شکل میں ہے، واخرا تحبونها، ایک اور شے جو تمہیں بہت پسند ہے. اللہ کی نگاہوں میں تو اس کی کوئی حیثیت نہیں، اس لیے کہ اللہ کی نگاہ میں تو اگر وہ کرنا ہی چاہے تو دین حق کو غالب کر دے، آنے واحد ہوئے. اللہ تو تمہیں دیکھ رہا ہے بس کہ تم نے کتنی کچھ جان پہچانی کی، کہ چونکہ تمہارا امتحان ہے. لیکن تمہاری نگاہوں میں بہرحال انسان ہو تو برمنا طبع بشری انسان چاہتا ہے کہ جو کچھ ہم کریں اس کا نتیجہ بھی اگر نظر آ جائے تو کیا کہنے. وہ افراد تو ہے رہا، اور وہ دوسری چیز اور بھی جس کا جو تمہیں پسند ہے وہ کیا ہے، نصر من اللہ و فتح قریب. اب اللہ کی طرف سے مدد آیا چاہتی ہے اور فتح تمہارے قدم چوما چاہتی ہے. لیکن یہ ظاہر بات ہے یہ کب اتری ہے، یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں، اس کو سمجھیے سورہ صف کو، سورہ احزاب کا زمیمہ. وہ بشری مومنین، یہی الفاظ آئے ہیں، اور اے نبی اس کی بشارت دے دیجیے اہل ایمان کو. قول میں حضور کا آپ کو سنا چکا ہوں، آپ نے فرما دیا تھا غزوہ احزاب کے بعد، لن تحزوکم قریش بعد عابکم حاضر، اے مسلمانوں اب اس سال کے بعد قریش تم پر چڑھ کر نہیں آ سکتے، ایگزاسٹ ہو چکے. ولکنکم تحزونہم، اب تمہاری طرف سے انیشیٹو ہوگا. اور وہ انیشیٹو تھا کہ جو عمرے کے سفر کی نیت سے آپ نے کیا، صلح حدیبیہ ہو گئی اور انا فتحنا لک فتح مبینہ کی آیت اتری. اور دوسری چیز آخرت میں، یا ایک روحانی جو مقام تمہیں اس سے حاصل ہوگا، تم اللہ کے مددگار قرار پاؤ گے، اس سے اونچا کوئی مقام ہو سکتا ہے.
یادین آمنو کلو انصار اللہ، اگر تم اللہ کے دین کا جھنڈا اٹھانے کے لیے اپنی جانیں لگا رہے ہو تو کس کے مددگار ہو؟ اللہ کا دین ہے، جھنڈا اس کا، اور یہ فرض منصبی اصل تھا محبت کا، تو ان کی بھی مدد ہے، من انصاری اللہ آگے آ جائے گا. اہل ایمان اللہ کے مددگار بنو، کما قال عیسیٰ ابن مریم علی الحواریین، جیسے کہ کہا تھا عیسیٰ ابن مریم نے اپنے حواریین سے، من انصاری اللہ، کون ہے میرا مددگار اللہ کی راہ میں. دیکھیے جیسے بیعت کی نسبتیں آئی تھیں، دو بیعت حضور سے، بیع اللہ سے، لہذا تیسرا ہاتھ اللہ. وہی مسئلہ یہ ہے، نصرت اللہ کی، لیکن میری نصرت اللہ کی طرف. اللہ کی نصرت کیسے کرو گے؟ میری نصرت کرو اللہ کے راستے میں، محمد رسول اللہ والذین معہ. اب بھی طریقہ جو فطری ہے وہ یہی ہے، جس کو بھی اللہ ہمت دے دے وہ کھڑا ہو، میں نے یکسو ہو کے فیصلہ کر لیا، میں نے تو اسی کے لیے جینا اسی کے لیے مرنا ہے. آؤ بھائی کون میرے ساتھ آتا ہے؟ میں انصاری اللہ، میں تو چل رہا ہوں، کوئی ساتھی ملے گا تبھی چلوں گا، نہیں ملے گا تبھی چلوں گا. اب کون میرے ساتھ آتا ہے؟ من انصاری اللہ، جو ہاتھ میں ہاتھ دے اس کا ساتھی ہے. اذ قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری اللہ، قال الحواریون نحن انصار اللہ. اگرچہ وہ مددگار تھے حضرت عیسیٰ کے، حقیقت میں تھے اللہ کے، بظاہر عیسیٰ کے، حقیقت اللہ کے. فآمن طائفة من بنی اسرائیل، تو بنی اسرائیل دو گروہ میں تقسیم ہو گئے، ایک وہ جو ایمان لے آیا اور ایک وہ جو کفر پر اڑا رہا. وکفرت طائفہ، فأیدنا الذین آمنوا علی عدوہم، تو ہم نے مدد کی ان کی جو ایمان لائے تھے ان کے خلاف، کہ جنہوں نے کفر کیا تھا ان کے دشمنوں کے خلاف. فأصبحوا ظاہرین، بالآخر وہی کامیاب ہوئے. لیکن یہ کامیابی آسانی سے ہاتھ نہیں آئی تھی، اچھی طرح سمجھ لیجیے گا، 300 برس لگے ہیں حواریین مسیح کو، اور ان کے اصل پیروکار جو تھے حضرت مسیح کے، وہ سختیاں انہوں نے جھیلی ہیں تاریخ انسانی میں. اگر آپ لیں گے ایک مقدار کی حیثیت سے، تو اتنی زیادہ قربانیاں شاید کسی نبی کے ساتھیوں نے دی. ایک ہے چیز جو ہے وہ سمٹ کر آ گئی ہو تھوڑے سے وقت میں، وہ ہے حضور کا معاملہ، یہ حضور کا اور آپ کے ساتھیوں کا. لیکن جتنے طویل عرصے تک اور جس قدر شدید پرسیکیوشن، عام خیال یہی، اور میں بھی اس کا قائل ہوں، کہ جو سورہ یاسین میں جو ذکر ہے، وہ جو دو رسول بھیجے گئے اور پھر تیسرا بھیجا گیا، وہ اصل میں حواریین مسیح تھے، رسول کے رسول تھے، اللہ کے رسول نہیں تھے براہ راست. اسی طریقے سے آپ کو معلوم ہے جو پرسیکیوشن ہوئی ہے ان کی، جس طریقے سے ستایا گیا ہے. اصحاب الاخدود تھے، وہ بھی عیسائی تھے، جن کو کہ یہودیوں نے جلایا، ابو نواس نے، وہ بھی عیسائی تھے، حضرت مسیح کے ماننے والے. اسی طریقے سے یہ 7 سلیپرز کون سے جو جان بچا کر گئے تھے؟ یا اصحاب کہف عیسائی تھے. رومی شہنشاہیت تھی، بت پرستوں کی شہنشاہیت تھی، اس میں جو کچھ پرسیکیوشن ہوئی ہے وہ تو 300 عیسوی میں پھر رومن امپائر نے عیسائیت قبول کی ہے، اس کے بعد سے پھر ظاہر بات ہے، چاہے عیسیٰ کو وہ صحیح طور پہ مانتے ہیں غلط طور پہ مانتے ہیں، عیسیٰ کے ماننے والے ہیں، وہ کہتے ہیں وہ حرام زادہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ اللہ کا بیٹا ہے، بس اتنا ہی فرق ہو گیا، وہ ایک انتہا کو نکل گئے، وہ دوسری انتہا کو نکل گئے. باسٹرڈ کہتے ہیں کھلم کھلا سن آف مین، اور وہ لوگ کہہ رہے اللہ، لیکن مانتے جو ہے یہ انکار کرتے ہیں. تو مان ہمارے یہاں بھی کہ نہیں لوگ ہیں، حضور کے رتبے کو جب ناتوں میں بیان کرنے آئیں گے، اللہ سے کم چھوڑتے ہیں، اللہ سے اوپر بنا دیتے ہیں. اوتار کا عقیدہ تو میں آپ کو بتا چکا ہوں، وہی جو مصطفی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا وہ مدینے میں، مصطفیٰ ہو کر مدینے کی مسجد میں ممبر کے اوپر بغیر عین کے ایک عرب ہم نے دیکھا. عرب میں سے عین نکال دے کیا رہ جائے گا؟ رب. کون ہے کہنے والا؟ یہ مسلمان محمد کا امتی ہے. تو یہ جو انتہائیں ہوتی ہیں، غلو ہوتا ہے، جاہل کتاب لا تغلو فی دی، دیکھو تو غلو ہم کم ہے کم کرنے والے. کون سا جرم ہے جو پچھلوں نے کیا ہم نے نہیں کیا، سوائے اس کے کہ اس قرآن کی تحریف ہم نہیں کر سکے اس کے متن کی، بس. اور وہ اس لیے اسپیشل پروٹیکشن اللہ. یہ ہے سورہ صف، ایک سورت بھی سمجھ میں آ جائے تو زندگی کا راستہ بالکل واضح ہو جاتا ہے. البتہ یہ جو قتال اس میں بتایا گیا، میں نے عرض کیا تھا قتال ایسا نہیں ہے کہ اٹھاؤ ہتھیار جاؤ نعرہ مارو اور خودکشی کر لو ٹکرا جاؤ، اس کا ایک پروسیس ہے. پہلے اس کے لیے مردان کار چاہیے، ایسے مردان کار جن کے دلوں میں اللہ کی محبت کے سوا دنیا کی کوئی محبت نہ رہ گئی ہو،
جو ہم سورہ شورا میں پڑھ چکے ہیں، تباؤتی تم من شاہین فمتاع الحیات الدنیا وما عند اللہ خیر وابقا للذین آمنوا وعلى ربهم یتوکلون، طالب آخرت بن چکے ہو واقعتاً، کہنے کی حد تک نہیں، زبانی کلامی نہیں، فی الواقع. پھر ان کے اندر وہ اخلاص اور خلوص، پھر ایک نظم کی پابندی، ایک ایئر کے ساتھ عہد، جو کہو گے یہ تقاضے اگر پورے نہیں ہوتے اور معتدم تعداد کے اندر، دو چار سے تو نہیں ہوگا معاملہ، چار کا ہوتا معاملہ تو حضرت موسیٰ کے ساتھ بھی تھے، تین چار تو اور 150 تو اور بھی شاید نکل ہی آتے، کوئی ذرا اور محنت کرتے، لیکن نہیں، معتدم تعداد، ریکوزٹ نمبر. لہذا اس کو تیار کرنے کے لیے کیا طریقہ کار ہے، یوں سمجھیے کہ منہج انقلاب محمدی کے دو حصے ہیں. اوپر کا حصہ ٹکراؤ، تصادم، وہ سب کو معلوم ہے، غزوہ بدر، غزوہ احد، غزوہ عذاب، فلاں فلاں، کس کو نہیں معلوم. لیکن اکبر الابادی کا بڑا پیارا شعر ہے، خدا کے کام دیکھو بعد کیا ہے اور کیا پہلے، نظر آتا ہے مجھ کو بدر سے غار حرا پہلے. یہ غار حرا کی جو تنہائیاں تھیں، جو سوچ و بچار تھا، پھر اس نے 12 برس تک مکے میں جو دعوت، تبلیغ، تربیت، تزکیہ، تعلیم، تنظیم، یہ کام کیا ہے، یہ ہے جس کا نتیجہ سامنے نظر آتا ہے. چاہے تمہارے جسم کے ٹکڑے اڑا دیں، تم نے ہاتھ نہیں اٹھانا. یہ ارادہ آسان کام ہے کوئی؟ بلی کو بھی آپ گھیر لیں اگر کسی کونے میں تو وہاں پر حملہ کر دے گی. ڈیسپریٹ آدمی 2-3 کو مار کر مرے گا، ایسا نہیں مر سکتا آدمی، آدمی بڑی شیر ہے، لیکن اجازت نہیں ہے. یہ تیاری جو کرائی ہے محمد رسول اللہ نے، تو ایک ہے تصادم کا مرحلہ اور ایک ہے تصادم کے لیے آدمی تیار کرنا. آدمی فراہم کیسے کرے، تیار کیسے کرے، اس کو میں نے قرار دیا ہے منہج انقلاب نبوی کی، انقلاب نبوی کی اساسی منہاج. ایک ہے تکمیلی منہاج، تصادم، ٹکراؤ، جنگ. اساسی منہاج ہے ہاؤ ٹو پروکیور پراپر پیپل، پروکیورمنٹ آف پیپل اینڈ دین دیئر ٹریننگ، یہ ہے مسئلہ. اور اس کا برکت و محور قرآن ہے. اگلی سورۃ سورہ جمعہ اسی سے بحث کر رہی ہے. یوں سمجھ لیجئے کہ بعثت محمدی کا مقصد، اس کے لیے تصادم کے مراحل، یہ سورہ صف میں، لیکن اس کے لیے مردان کار کی تیاری کا عمل سورہ جمعہ میں. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.